आकाशा दा सर अपने कदमां तो चाके क्या मेरे महबूब ने मुस्कुरा के आकाशा तेरे ते जहन्नम हराम है ते साइब दा सोने नू लख लख सलाम है। ये सहाबा इकराम की नबी पाक से अकीदत। बदला लेना तो बहुत बड़ी बात है, वो मोहरे नबूवत को चूमना चाहते थे। आज का लोग सहाबा इकराम की शख्सियत को बड़ा मुतनाज़े बना रहे हैं। तो याद रखिएगा, हम पीर साहब से, कारी मोहम्मद सुल्तान महमूद चिश्ती साहब से क्यों प्यार करते हैं? उन्होंने सहाबा इकराम की मोहब्बत दी है, अहले बैत की मोहब्बत दी है, कुरान मजीद की मोहब्बत दी है। जरा बुलंद आवाज से कहते हैं सुभान अल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्हाबी कन नुजूम फबिअय्यिहिम इक़्तदैतुम इह्तदैतुम। फरमाया मेरे सहाबा सितारों की तरह हैं, इनमें से एक की भी पैरवी करोगे तुम हिदायत पा जाओगे। हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, बुलंद आवाज से कहते हैं हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। इस अकीदे को मुतनाज़े नहीं बनाया जा सकता। क्यों कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे सहाबा सितारों की तरह हैं, एक की भी पैरवी करोगे तुम हिदायत पा जाओगे। और सहाबा तो जन्नती हैं ही। नबी पाक ने फरमाया सहाबा इकराम के जन्नती होने में शक नहीं करना। क्यों कि जो सहाबा में से किसी एक की पैरवी करेगा अल्लाह ताला उसे भी जन्नत अता फरमा देगा। ये है सहाबा इकराम की शख्सियत। अल्लाह ताला हम सबको सहाबा इकराम का अदब करने वाला बनाए, उनकी शख्सियत की बरकत फैजान लेने की तौफीक अता फरमाए। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुल्तमिस हूँ मोहम्मद हसन निसार चिश्ती साहब से आप तशरीफ लाते हैं और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारे क़ुल्ब अज़ान को मुनव्वर फरमाते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, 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 लब्बैक लब्बैक लब्बैक। ताजदारे खत्म नबुव्वत। ये आवाज और ये हाथ अगर अल्लाह के रसूल के लिए नहीं है तो किसी के लिए नहीं है। तो हमारी आवाजें और हमारे हाथ हमारी गर्दनें सरकार के लिए हाजिर हैं। और अभी तो वैसे ही वक्त है तो कोई हाथ नीचे ना रहे, नारा ऐसा लगाएं ताकि पता चले कि हुजूर के उशाक बैठे हैं। ताजदारे खत्म नबुव्वत, माशाअल्लाह। ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत, मन सफ़ा नबिय्यन, मन सफ़ा नबिय्यन। माशाअल्लाह। मोहब्बत के साथ कोई लफ्ज़ खामोश ना रहे। जितने अब आप तशरीफ फरमा हुए हैं, दिल की अथाह गहराइयों से सबको खुशामदीद कहते हैं। मेजबान होने के नाते जितना मुझे हुक्म दिया गया और जिन कलाम का मुझे हुक्म दिया इंशाअल्लाह वो पेश करूंगा। आप हज़रात से गुजारिश है कि मोहब्बत से बैठिए, मोहब्बत के साथ दुरूद पाक का नजराना पेश फरमाएं। पढ़ें सल्लल्लाहु अलैहि कया रसूल वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मौत तेरे ज़िक्र के दौरान
आका मौत तेरे जिक्र के दौरान हमें दिल से कहता हूँ मैं आमीन या रसूल अल्लाह। दिल से रसूल अल्लाह दिल से कहता हूँ मैं आमीन या रसूल अल्लाह। और फिर पढ़ता हूँ सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह जिनकी बरकत से हम लोग यहाँ जमा हैं और पूरी जिंदगी जिनका ये पैगाम रहा और पूरी जिंदगी जिनकी कुरान में गुजरी, कुरान की खिदमत करते हुए गुजरती और कुरान पढ़ाते हुए गुजरती। ये पैगाम हमारा यहाँ इकट्ठा होना इस इदारे का और क़िबला पीर मुर्शिद का जो पैगाम है वो शायर ने अपनी जुबान से लिखा, समाअत फरमाइए। हाँ अल्लाह का फरमान मिटा है न मिटेगा, अल्लाह का फरमान मिटा है न मिटेगा, अल्लाह का कुरान मिटा है न मिटेगा, अल्लाह का कुरान मिटा है न मिटेगा। इतना बड़ो कुरान के दुश्मन भी कह उठे, इतना बड़ो कुरान के दुश्मन भी कह उठे, दुनिया से मुसलमान न मिटा है न मिटेगा, दुनिया से मुसलमान न मिटा है न मिटेगा। या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 इतना दुश्मन भी कह उठे, दुनिया से मुसलमान न मिटा है न मिटेगा, दुनिया
کہ دنیا کی کتابوں میں کہیں ذرا سبحان اللہ بس توجہ ادھر رکھیں بس مختصر سی حاضری ہے قرآن کی عظمت ہے جتنی محبت ہے جس جگہ آپ بیٹھے ہیں یہ قرآن کی برکت ہے یہاں کچھ بھی نہیں تھا پرانے ساتھی ہمارے یہاں موجود ہیں جنہیں سب کچھ پتہ ہے یہ کتنی گہرائی تھی یہ قبلہ قاری صاحب کے فیل سے صدقے اور ان کی محنت جناب قبلہ قاری صاحب جتنی فقیر ایسے نہیں بھائی حق فقیر کی صدا آنی چاہیے حق فقیر یہ صرف برکتیں یہ باریں ساری قرآن کی وجہ سے کہیں ذرا سبحان اللہ کہ دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے قرآن میں اللہ کا فرمان چمکتا ہے قرآن میں اللہ کا فرمان چمکتا ہے اور معمول بنا لے جو قرآن کی تلاوت کو اللہ کی نظروں میں وہ انسان چمکتا ہے یہ دیکھیں نا قرآن کی برکت واہ معمول بنا لے جو قرآن کی تلاوت کو اللہ کی نظروں میں وہ انسان چمکتا ہے اللہ کی نظروں میں وہ انسان چمکتا ہے اور جہاں میں جانے کہ جہاں میں جانے کتنے صاحب ایمان زندہ ہیں جہاں میں جانے کتنے صاحب ایمان زندہ ہیں بسا کر اپنے دل میں رب کا وہ فرمان زندہ ہے بسا کے دل میں بسا کر اپنے دل میں وہ رب کا فرمان زندہ ہے اور جلا کر نسخہ قرآن کیا اس کو مٹاؤ گے جلا کر نسخہ قرآن کیا اس کو مٹاؤ گے ابھی لاکھوں کروڑوں حافظ قرآن زندہ ہے ابھی لاکھوں کروڑوں حافظ قرآن زندہ ہے ابھی لاکھوں کروڑوں حافظ قرآن زندہ ہے یہ پیغام ہے جلا نسخہ قرآن کیا اس کو مٹاؤ گے ابھی لاکھوں کروڑوں حافظ قرآن زندہ ہے ابھی لاکھوں کروڑوں حافظ قرآن زندہ ہے وہ شہر وہ شہر محبت جگہ مصطفیٰ ہے وہیں گھر بسا
وہ شہر مغرب جہاں مصطفیٰ ہے، وہ شہر مغرب جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بسانے کو جی چاہتا ہے، وہ شہر وہ شہر مغرب جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بسانے کو جی چاہتا ہے، وہ سونے سے سمیتے وہ چاندی سے ماتی، وہ سونے سے سمیتے وہ چاندی سے ماتی، نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے، نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے، نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے، جس جہاد کی ضرورت ہے، جس جہاد کی ضرورت ہے، جس جہاد کی ضرورت ہے اور بہت زیادہ ضرورت ہے، جہاد مغرب کی آواز گونجی، کہا حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنے، کہا حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی اجازت اگر دو تو جام شہادت، اجازت اگر دو تو جام شہادت، لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے، لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے، اور جو پوچھا نبی نے کہ گھر کچھ کے چھوڑا، جو پوچھا نبی نے کہ گھر کچھ کے چھوڑا، تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا، وہاں مال و دولت کی کیا ہے ضرورت، وہاں مال و دولت کی کیا ہے ضرورت، جہاں دل لٹانے کو جی چاہتا، نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت، جہاں دل لٹانے کو جی چاہتا ہے، کہ وہ ننھا سا اصغر، ایک ہماری اولادیں ہیں، ایک ہماری اولادیں اور ایک ان کی اولادیں، کہیں ذرا سبحان اللہ، کہیں ذرا سبحان اللہ، کہ وہ ننھا سا اصغر جو ایڑی رگڑ کر یہی کہ گرا تھا، وہ خیمے کے اندر یہی کہ گرا تھا، وہ خیمے کے اندر، اے بابا میں پانی
کٹانے کو جی چاہتا ہے میرا سر کٹانے کو جی چاہتا